हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु आन रिवायत ता आ फरमाई कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ल मदीने मुनव्वरे सर डेर मीना वा मदीने मुनव्वरे सर डेर मीना वा फरमाई शिकला ब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम चेहरे पर सफर बांध तलाओ वापसी बदाए मदीने मुनव्वरे तरातलाए शिकला बे मदीने मुनव्वरे महल्लात गले देवालुना कोटे आब्या वकतले मदीने मुनव्वरे इलाके तबर दाखिल सलाए बे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खपल चादर मुबारक लवोशो नरवाखस्ताए कातब एकड़ाए और दा बे फरमाइल हाज़िही अरवाहुन तय्यिबतुन दा पाकीज़ा सफ़ा हवागाने दा पाकीज़ा सफ़ा हवागाने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बा हवा दे पारा जान बराबर कराए दा सफ़ा पाकीज़ा हवा मा बांधे उलगी जैसा कसानी बेलो ओजो चादर कुछ की जान सिले तो बराबर है लाई गर्मी उसी सिले बंद जान चकम दवाई बेखपल चादर पटकाए पोडरो बंद चकम आ गई आकुस की हज़रत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु फरमाए कि नबी अलैहिस्सलाम खपल चादर मुबारक लो वशो न कुस कड़ाए और दा बे फरमाए अरवाहुन तय्यिबतुन दा पाकीज़ा हवा गाने दा सफ़ा सुथरा हवा गाने बेब नबी अलैहिस्सलाम दुआ गुस्ता अल्लाहुम्मा जअल लना क़रारन व रिज़क़न वासिअन या अल्लाह दे मदीने मुनव्वरे चे माद पारा बेहतरीन ठिकाना जोड़ के व रिज़क़न वासिअन और वसी रिज़क़ माता पचरा ताके फ्राख रिज़क़ माता पचरा ताके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई दा मिना और सरा शक्ला ब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीने मुनव्वरे देवालुना कोटे आगा इलाका ब्या वलिदा और दाय बद हदूद तर दाखिल सलाए बे नबी अलैहिस्सलाम खपला सवारी और तेज अकड़ा और तेज बैकड़ा और दा दुआ ब्या गोश्ता अल्लाहुम्मा जअल लना क़रारन व रिज़क़न वासिअन या अल्लाह दा मदीना मुनव्वरा माद पारा मुर्द पारा बेहतरीन जायो गर्जवे और मुस्तपदग मदीने मुनव्वरे चे वसी रिज़क़ और अता के हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह यौदी हदीस लो इमाम तेर सवायदा चडेर मशहूर किताब मोता इमाम मालिक पर नाम बंदे अगचे हदीस जमकड़ी दी अगचे हदीस मौजूद दा फरमाइश कल नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो कस जनाजा उखड़ा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम में जनाजा उखड़ा अकला अगा कस दफन कौला गारे किंदला नबी अलैहिस्सलाम इंतजार के न पदक दौरान बांधे याओ सहाबी अचानक कब्र तौर खुस लाए और दायु फरमाइल बिसा मदजअल मुमिने बिसा मदजअल मुमिने चदे मोमिन शोरा बद ठिकाना दा बुरा ठिकाना दा अल्फाज और सहाबी चकम दा लखलेन अदा करो बिसा मदजअल मुमिने चदे मोमिन शोरा बुरा ठिकाना दा तो चकर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा अल्फाज वारिद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुतवफ़ा में आय फलानिया डेर गलत वेल दे उकड़ो दादे सुनो वेला चदे मोमिन बुरा ठिकाना दा मदीना मुनव्वरा दा हाँ सहाबी रसूल दा दे अल्लाह रसूल दे नबियान सरदार अगे जनाजा कड़े दा और तो आए चेहरा दे मोमिन बुरा ठिकाना दा दावेल दे सुनो उकड़ो अक सहाबी अर्ज का या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ما مطلب دا نو چې دا سړی بد ده، هرگز ما دا مقصد نو. ما مطلب دا ہو چې کده چیرې شهادت مقام حاصل کړه او دای شهید سوا او د دې پر ډېر لوی اجر او لوی مقام به نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته او فرمایل چې فلانیا شهادت چې کوم مقام دا کومه مرتبه دا ایخو مثال نستا، اخو بے مثال دا شهادت مقام او مرتبه اخو بے مثال دا. اے فلانیا واروا ما علی الارض بقعة احب الی ان یکون قبری بها. اے فلانیا تل دین خبره چې دا مدینه منوره دا هغه ټوکړه ده چې په ټول روی زمین چې له ټول نه ګرانه ټوکړه ماته مدینه منوره ده او زه دا خوښوم احب الی ان یکون قبری بها. ما دا خواهش ته چې په دې مدینه منوره چې ماول قبری زه دا په مدینه منوره چې کومه ده دفن سو ما قبر دالتای. ای فلانیات لدین خبری چې مدینه منوره پر ټول روی زمین چې بهترینا ټوکړه بهترینا ایصدا او زه دا خواهش کوم احب الی ان یکون قبری بها چې په دې مدینه منوره چې ماور قبر جوړ شي. دا شوره خوش نصیبه صحابی دا چې مدینه منوره جی چې بختور جی چې مرګ را لای